अस्सलाम वालेकुम। कमर दर्द और पट्ठों के दर्द के लिए करिश्माती जड़ी बूटियाँ, आइए आज के वीडियो में तफसील से जानते हैं। कबल उसके कि जिन भाइयों और बहनों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और शेयर और लाइक करके हमें शुक्रिया का मौका दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामुन के पत्ते रगड़कर उनमें मक्खन मिलाकर सफ़ेद दाग वाली जगह पर लगाएं, सफ़ेद दाग ख़त्म हो जाएंगे। अगर जिस्म से पसीने की बदबू आती हो तो फिटकरी को पानी में मिलाकर गुस्ल करने से बदबू ख़त्म हो जाती है। तिल खाने से बाल झड़ना रुक जाते हैं। रात को कम खाना खाएं। पेशाब करके फ़ौरन पानी पीने से पेशाब पीला आता है। चेहरे के लिए नाइट क्रीम 1 अदद प्याले में एलोवेरा जेल, दही, विटामिन ए को 2 कैप्सूल डालें और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके रोज़ाना रात को चेहरे पर लेप कर लें। रोज़ाना के इस्तेमाल से जिल्द मुलायम हो जाएगी और चमक उठेगी। नहाने से पहले तेल से अच्छी तरह मालिश कर लें, बालों की जड़ें मजबूत हो जाएंगी। अगर हाथ जल जाए तो मुतासरा जगह पर फ़ौरन उसे सरसों का तेल लगाओ, छाले नहीं बनेंगे। पेट की आधे से ज़्यादा बीमारियां आहिस्ता और आराम से चबाकर खाना खाने से ख़त्म हो जाती हैं। 5 चीज़ें बंदे को जल्दी बूढ़ा कर देती हैं। नंबर 1, हर वक्त बैठे रहना। नंबर 2, ज़हनी परेशानी। नंबर 3, मीठी चीज़ें ज़्यादा खाना। नंबर 4, नींद की कमी। नंबर 5, आयली चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करना। खून की खराबियों को दूर करना हो या खून की मुख्तलिफ बीमारियां हों तो उनका बेहतरीन इलाज बकरी का दूध है। 50 साल वाली औरत 20 साल जैसा दिखना चाहती है तो सोते वक्त रोज़ाना दूध की बालाई लगाएं। कुछ दिन बाद बिल्कुल जिल्द बदल जाएगी और बिल्कुल जवान नज़र आएगी। हमेशा 5 किस्म के लोगों को पाँच किस्म के लोगों के सोहबत में रहा करो। पुरजोश, शुक्रगुजार और पुरएतमाद, खुले जहन के लोग, हौसला अफजाई करने वाले लोग। बादाम, किशमिश और केला दूध में शामिल करके पियो, बेपनाह ताकत में इजाफा होगा और जिस्मानी कमज़ोरी दूर हो जाएगी। सांस की तकलीफ़ हो या एलर्जी की तकलीफ़ हो, अदरक की चाय जादुई तौर पर अपना असर दिखाती है। आँखों में मोतिया बिंद हो जाए तो खालिस अर्क़ गुलाब आँखों में टपकाएं और कुछ देर के बाद आँखों में खालिस शहद डालें। मोतिया बिंद का इलाज मुमकिन है। हमेशा अच्छी और बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना चाहते हो तो सदका करते रहा करो। जो लोग शर्मगाह पर खारिश करते रहते हैं तो समझ जाओ ऐसे लोग हार जल्दी मान जाते हैं। जो लोग रोटी खाने से पहले पानी पीते हैं समझ जाओ वह लोग लंबी उम्र, सेहतमंद उम्र पाते हैं। बुढ़ापा 5 तरीक़ों से रोका जा सकता है। नंबर 1, जैतून के तेल इस्तेमाल करने से, सब्ज़ चाय पीने से, मछली खाने से, अनार का जूस पीने से, ब्रेज खाने से। ऐसा मर्द शादी के लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं जिसमें ये 3 आदत पाई जाती हो। नंबर 1, गैर जिम्मेदार। नंबर 2, काहिल। नंबर 3, जिसमें क़ुव्वत बर्दाश्त न हो। ज़्यादा काले कपड़े पहनने से वहम की बीमारी लग जाती है। पानी में अर्क़ गुलाब शामिल करके धोया करो, चेहरा हमेशा जवान नज़र आएगा। ज़हन को इतना तेज़ करना चाहते हो कि कोई बात ना बोले तो सूरजमुखी के तेल से माथे पर मालिश करो। जवानी का फार्मूला, खाने में सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करो। बड़ा गोश्त खाना छोड़ दो। रोज़ाना सुबह सवेरे नीम गर्म पानी पीते रहो। अंडे की जर्दी छोड़कर सफ़ेदी का इस्तेमाल करो। कम अज़ कम 8 गिलास पानी
پی لیا کریں، تھوڑا سا شہد چاٹ لیا کریں۔ اگر پیٹ کو ہمیشہ کے لیے تندرست رکھنا چاہتے ہو تو کھانے کے بعد تھوڑا سا گڑ کھا لیا کرو۔ بتاشے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ اگر کان میں کوئی کیڑا مکوڑا چلا جائے تو سرسوں کے تیل سے کانوں کو بھر لیں، کچھ ہی دیر میں کیڑا اوپر کی جانب باہر چلا آئے گا۔ سلاد کا استعمال دوپہر کے کھانے میں کرنا موسمی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ روزانہ دروازہ کھولنا یا کسی بھی خاتون کے لیے اپنی جگہ چھوڑ دینا اچھی تربیت کی نشانی ہے۔ اونچی آواز میں بات نہ کریں، بات ایک واضح اور نرم آواز میں کریں، اس میں ہی طاقت ہے۔ اگر منہ پک جائے تو کھیرے کی جھاگ لگاؤ، جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ مولی کے پتے چبانے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ کھانے کے فوراً بعد پانی مت پیو، بدن کو طاقت نہیں ملتی۔ چنے کی دال کی پانی سے 6 دن تک منہ دھوئیں، سانولی رنگت سفید ہو جائے گی۔ اگر آپ کو تیزابیت کا مسئلہ ہے یا بار بار گلے میں مرچوں کا ذائقہ محسوس ہوتا ہے تو ایسے میں خربوزہ کھاد قبض اور جلن میں مفید ہے۔ آلو کا استعمال کم سے کم کرو کیونکہ یہ بادی ہوتا ہے۔ چہرے پر داغ دھبے اور دانے ہیں تو کریلے کے پانی پی لو، چہرے صاف ہو جائے گا۔ انگارے کی راکھ میں نمک شامل کریں اور دانتوں پر لگائیں، دانت کا درد ختم ہو جائے گا اور پیلے دانت سفید ہو جائیں گے۔ جو بندہ تربوز کو ثابت کھانے کی بجائے اس کا رس پیتا ہے اس کو خون کی کمی نہیں ہوتی۔ جو بندہ دیسی انڈے کو ابال کر صبح نہار منہ کھاتا ہے اس بندے کو کبھی زکام نہیں ہوتی۔ سفید پیاز کا رس بالوں میں لگاؤ، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ پیٹ میں گیس رہتی ہے تو کھانے کے فوراً بعد کھجور کھا لیا کرو۔ ماہر نفسیات کے مطابق جو لوگ کم ٹینشن لیتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ اگر وزن ایک دم گرنے لگے تو روزانہ 1 کیلا کھا لیا کرو۔ اگر کوئی بدہضمی ہو جائے تو کھٹی ڈکاریں آئے تو پودینے کا پانی نکال کر پی لیا کرو۔ شکر اور نمک ڈالیں اور پی لیں، گھنٹے میں معدے کی صفائی ہو جائے گی۔ کپڑے دھونے والے صابن پر لیموں کا رس لگا کر کپڑے دھونے سے صابن زیادہ دیر تک چلتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مچھر آپ کے قریب نہ بھٹکے تو نیم کے پتوں کی دھونی جلا دیں۔ واش روم میں لیموں کا چھلکا جلا کر رکھنے سے کاکروچ بھاگ جاتے ہیں۔ اگر دماغی کمزوری ہو جائے تو عصر اور مغرب کے درمیان مقرر کر کے تازہ جلیبیاں کھایا کریں، دماغی کمزوری دور ہو جائے گی۔ اور جو بچے قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں ان کو یہ ٹوٹکا ضرور آزمائیں، تازہ جلیبیاں ان کے لیے لاجواب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان تمام بتائی ہوئی چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم تمام کو اللہ تعالیٰ تندرست رکھے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں صحت مند اور تندرست رکھے، اور تمام بھائیوں سے درخواست کریں کہ ضرور بالضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔